बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कल हमने वीडियो अपलोड की थी इंजीनियर मिर्ज़ा के झूठ नंबर 43 और 44, जिसमें मिर्ज़ा साहब ने यह कहा कि जनाब अली आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जो मांगते हैं वो गुस्ताखी करते हैं। ये दूर की एक किताब है मुसन्नफ इब्न अबी शैबा से, उसे एक रिवायत पेश करते हैं, जाली रिवायत है। और दूर की किताब मुसन्नफ इब्न अबी शैबा दूर की किताब। आप बताते हैं आप नबी इस्लाम के गुस्ताख हैं जो नबी इस्लाम से आप मांग रहे हैं, हालांकि हमारे नबी इस्लाम हमें ये तालीम दे के गए हैं कि हर मुश्किल और परेशानी में अल्लाह से मांगना है। ये लाके जाली रिवायतें मुसन्नफ इब्न अबी शैबा से एक बद्दू आ गया, एराबी आ गया, उसमें आमश मुदल्लिस आन से रिवायत कर रहा है। वो जाली रिवायतें एक दूर की किताबों से पेश कर रहे हैं, वो जाली रिवायतें एक दूर की किताबों से पेश कर रहे हैं। हमने जवाब दिया था कि ये कहता है कि बुनियादी किताब, एक और वीडियो में कहता है कि बुनियादी किताब है और कहता है जाली रिवायत है। हालांकि 32,002 नंबर रिवायत है मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में। इसको इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सही हदीस है, सही रिवायत है। इमाम इब्न कसीर कहते हैं कि सही रिवायत है, और जिसको ये कहता है कि जाली रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर एक सहाबी आए, अर्ज किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारिशें नहीं हो रही, आप दुआ फरमाएं। तो आप अलैहिस्सलाम उनके ख्वाब में आए कि हजरत उमर को मेरा सलाम कहना कि बारिशें होंगी। ये रिवायत है। इसको कहता है जाली है और दूर की किताब है। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि ये कहेगा कि बुनियादी किताब है। इससे पहले हमने अपनी उस वीडियो में आपको दिखाया था, वो कहता कि बुनियादी किताब है मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में। मजीद हम एक और उसकी जो है वो वीडियो आपको बताते हैं और दिखाते हैं। हमारे एक दोस्त हैं इटली से, अवैस भाई, उसने हमें उसका एक क्लिप जो भेजा है वो ऑडियो में है और एक जो उसको वीडियो में है। इसने जो कहा है जाली रिवायत है। मैंने बताया कि इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह उसको सही कहा है, और ये कहता है कि इसमें आमश मुदल्लिस से अनस रिवायत करता है। इसका भी हमने जवाब दिया है कि इसने अपने जो रिसर्च पेपर कहता है कि वाक़या करबला का हकीकी पस मंजर, इसमें कई ऐसी रिवायात हैं जिसमें आमश है, बल्कि दो ऐसे रावी हैं जो मुदल्लिस से अनस रिवायत करते हैं। हमने इसको दिखाया है, कई वीडियोज में हमने इस पर बनाई है कि मिर्जा के गले की हड्डी, वो रिवायत, वो हदीस मिर्जा के गले की हड्डी। इस तरह बहुत सारी वीडियोज हमने बनाई हैं इसी पर कि अपने रिसर्च पेपर में आमश से रिवायत लेता है और ऐसी भी रिवायत लेता है जिसमें दो मुदल्लिस हैं। फिर ये जवाब क्या देता है, कहता जनाब अली उसको नासिरुद्दीन अलबानी ने सही कहा है। भाई जिस रिवायत को में आमश मुदल्लिस हो, अनस रिवायत करता हो, तो वो तो फिर जाली होनी चाहिए। नासिरुद्दीन अलबानी सही कहते, तुम कहते हो सही है, और फिर ये कहता है कि जनाब जो उनके रिसर्च पर, तहकीक पर जो एतमाद करते हैं, हम उनका एतमाद नहीं तोड़ना चाहते। इस तरह के वो ड्रामे करता है। तो सबसे ज्यादा एतमाद इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह की रिसर्च पर किया जाता है। तो वहां तो उस रिवायत को तुम जाली कहते हो। चले आज हम इसका मजीद झूठ आपको दिखाते हैं और बताते हैं कि किस तरह अवाम के साथ ये फ्रॉड करता है। अपने आप को तो ये कहता है कि जनाब अली मैं इल्मी किताबी हूँ, लेकिन किताबों को जाली कहना, रिवायतों को जाली कहना, ये सबसे बड़ी गुस्ताखी तो ये है। ये उसकी रिसर्च जमा सहाबा किराम के अखबार के हवाले से सही और मुस्तनद किताब कौन सी है बयान फरमा। इससे सवाल हो रहा है कि सहाबा कराम अलैहिम रिदवान के अक़वाल पर सही किताब कौन सी है। अब मिर्जा उस आदमी को जवाब दे रहा है। ये ऑडियो है, उसके बाद मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा। ये सबसे मुसनद तो किताब बुखारी और मुस्लिम है, लेकिन इसमें अक़वाल थोड़े मिलते हैं। और यहाँ पर मैं ज़िम्नन एक बात अर्ज कर दूं, ये बात लोग कहते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले पर सहाबी का कौल भी नहीं मानेंगे। तो ये सख्त गुस्ताखाना जुमला है, ये सख्त गुस्ताखाना जुमला। ये बार बार अपनी वीडियोज में ये जुमला कहता है। कभी किसी सहाबी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल के खिलाफ नहीं किया, ये मेरा ख्याल है, याद रखिएगा। और ये जो रिवायत मुस्नद अहमद से पेश करते हैं ना, वो भी आधी रिवायत पेश करते हैं। ये आदि खुद रिवायत पेश करता है, कई अपनी वीडियोस में पेश कर चुका है। मैं आपको बताऊंगा, बल्कि ये खुद ही बताएगा। फिर आपने जो इसकी अगर वीडियोस आपने देखी होंगी तो आपको हैरानी होगी कि कितना बड़ा ये झूठा है। अगर किसी सहाबी ने अमल किया भी है तो दूसरे ने उसकी तवज्जो दिलाई तो वो पीछे हट गया। जैसा जामे तिरमिज़ी में आता है कि सैयदना उमर ने हज तमत्तु पर बंदी लगाई तो अब्दुल्लाह इब्न उमर ने की तो उनको पीछे हट गए। इसी तरीके से बुखारी और मुस्लिम में हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने जमाने में हज तमत्तु पर बंदी लगी तो मौला अली रज़ियल्लाहु ताला ने एक खत लिखा हजरत उस्मान को
کہ میں کسی بھی شخص کے کہنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں چھوڑ سکتا، چاہے آپ ہی ہوں امیر المومنین. تو سیدنا عثمان پھر پیچھے ہٹ گئے. تو خلفائے راشدین یا صحابہ کرام کو اگر کوئی غلطی بتائی جاتی تھی وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. لہٰذا آج کی ڈیٹ میں صحابہ حجت ہے، آج کی ڈیٹ میں، کیونکہ اگر ان سے کوئی غلطی ہوئی تھی، رپورٹ ہوئی ہے، صحابہ نے ان کی اصلاح کر لی ہوئی ہے. تراویح والے مسئلے میں بھی حضور نے 3 دن قیام اللیل کیا مسجد میں. یہ صحابہ کا اجماع ہے جو ہم لے کر چلتے ہیں، ورنہ تو وہ جماعت المسلمین والے تو کہتے ہیں یہ بدعت ہے 27 دن پڑھنا. تو ہم کہتے ہیں نہیں، صحابہ حجت ہے ہمارے، صحابہ اگر حجت نہیں تو پیچھے. یہ بات بھی آپ یاد رکھیں کہ اس نے ویڈیو بنائی تھی تراویح کے بارے میں. اس نے کہا تھا کہ غامدی یہ کہتا ہے کہ تراویح سرے سے کوئی نمازی نہیں ہے، تو یہ کہتا ہے کہ میں غامدی کی اس بات کو صحیح مانتا ہوں اور میں غامدی کی تائید کرتا ہوں کہ تراویح کی نمازی کوئی نہیں. اب کیا کہہ رہا ہے کہ صحابہ کرام علیہ رضوان نے تراویح پڑھی ہے، تو صحابہ کا قول جو ہے وہ حجت ہے، تو ہم اس لیے تراویح پڑھتے ہیں. اب خود دیکھ لیں، اپنی ویڈیوز میں واضح کہہ چکا ہے کہ میں غامدی کے پیچھے کھڑا ہوں اور غامدی کی میں سپورٹ کر رہا ہوں کہ غامدی نے یہ کہا ہے کہ تراویح سرے سے نماز ہی نہیں ہے. ابھی کہہ رہا ہے کہ جناب علی اس پر اجماع بھی ہے صحابہ کا. دین پورے کا پورا جس طرح ہمارے دین کی اتھینٹسٹی پروفٹ کی زبان پہ ہے، اللہ کے ریفرنس ہے، اسی طریقے سے ہم تک جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دین پہنچا وہ صحابہ کرام علیہ رضوان کی محنت سے پہنچا. لہٰذا وہ اس معاملے میں بالکل حجت ہے. اس حوالے سے یہ ذہن میں رکھیں، صحابہ کرام علیہ رضوان احادیث کے حوالے سے، اور وہ مجھے بتا رہا ہوں، وہ مسند احمد میں آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ میں تمہیں حدیث بیان کرتا ہوں، تم کہتے ہو کہ ابو بکر اور عمر کا یہ قول ہے، قریب ہے تم پر آسمان سے پتھر برس پڑے. یہ آدھی روایت بیان کرتے ہیں، اور یہ اکثر خود روایت بیان کرتا ہے جب بدعت کے ٹاپک پر گفتگو کرتا ہے کہ یہ روایت اکثر یہی آدھی بیان کرتا ہے. آگے اس صحابی نے کہا تھا اللہ کی قسم اے ابن عباس، ابو بکر اور عمر آپ سے زیادہ رسول اللہ کی سنت کی اتباع کرنے والے تھے. تو یہ بات اس نے کبھی بھی نہیں سنائی. یہ عوام کو دھوکہ دینے کے لیے یہ بھی آدھی سناتا رہا ہے. آج آپ نے دیکھا کہ کس طرح یہ اپنے آپ کو ننگا کر رہا ہے. ابن عباس خاموش ہو تو یہ ایسا گل نہیں کہ مولوی کو آدھی روایت بیان کرتے ہیں مسند احمد کو. دیکھ، جھوٹ خود بولتا ہے، آدھی روایت خود بیان کرتا ہے اور الزام علماء پر. قریب ہے آسمان سے پتھر برس پڑے کہ میں تمہیں حدیث سناتا ہوں اور تم ابو بکر عمر کے قول کی بات کرتے ہو. آگے سے صحابی نے کہا اللہ کی قسم اے ابن عباس، ابو بکر عمر آپ سے بڑھ کر سنت کی اتباع کرنے والے تھے. تو صحابہ کے اقبال پہ جو حدیث کی جو سب سے بڑی کتاب ہے جو مسند احمد سے بھی بڑی ہے وہ ہے المصنف ابن ابی شیبہ، جس میں 38,000 احادیث اور صحابہ کے اقوال اور تابعین کے مطلب 38,000 جو امام بخاری اور امام مسلم کے استاد ہیں، اور امام مسلم نے 1,500 حدیثیں یعنی 20% آف صحیح مسلم روایت ہی امام ابن ابی شیبہ سے ہے. 235 ہجری میں فوت ہوئے. یہ صحابہ کے اقوال اور صحابہ کے اعمال کی سب سے بڑی کتاب ہے المصنف ابن ابی شیبہ. پہلے اس نے کیا کہا تھا؟ دور کی کتاب ہے. اب کہتا ہے کہ امام بخاری کی بھی استاد ہیں، امام مسلم کی استاد ہیں. مسلم شریف میں 1500 روایات امام ابن ابی شیبہ سے ہیں. یہ کتاب ابھی اردو میں ترجمہ نہیں ہوا، ظاہر ہے وہ بہت بڑی کتاب ہے 38,000، لیکن کسی ایک مکتبہ نے شروع کیا ہوا ہے، امید ہے کہ انشاءاللہ اس کا ترجمہ آ جائے. دیکھیں، یہ اس کی آڈیو تھی. اب آگے میں آپ کو ویڈیو بھی دکھاؤں گا جس میں یہ بتائے گا کہ اس کا ترجمہ آ چکا ہے اور وہی باتیں ریپیٹ کرے گا. تو آپ کو بتانا مقصد یہ ہے کہ یہ آپ کے ساتھ کس طرح فراڈ کر رہا ہے، اپنے آپ کو علمی کتابی کہہ کر عوام کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ. اس سے پھر سلف کا فام بھی آ گیا کہ سلف نے بھی چیپٹرز باندھے ہیں جنگ جمل، صفین اور نہروان کے اوپر الگ الگ. اور یہ امام ابن ابی شیبہ کا مجموعہ ہے، دنیا میں سب سے بڑی حدیث اور آثار کی کتاب ہے. 38,000 احادیث اور آثار ہیں مصنف ابن ابی شیبہ میں. 11 جلدوں میں یہ چھپ چکا ہے اردو کے اندر الحمدللہ. اور میں نے بڑا عرصہ پہلے 2-3 سال پہلے کہا تھا کہ اس پرنٹنگ میں ہے اور اب یہ آ چکا ہے. اور یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، امام بخاری اور امام مسلم کے استاد ہیں. امام ابن ابی شیبہ المتوفی 235 ہجری، بلکہ صحیح مسلم میں 1500 حدیثیں اس شخص سے ہیں. جی دوستو، آپ نے دیکھا اور سنا کس انداز سے اس نے گفتگو کی تھی. شروع میں دور کی کتاب ہے اور من گھڑت اس میں جو روایت کے بارے میں جو اس نے زبان استعمال کی. اب ہم نے آپ کو دکھایا کہ اس کتاب کو کس طرح اہمیت بھی دے رہا ہے، اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مسند احمد سے بھی بڑی کتاب کہہ رہا ہے، اور امام بخاری مسلم کے وہ استاد ہیں، اور جو 1500 کے قریب احادیث جو امام مسلم نے
इमाम इब्न अबी शैबा से लिए, सारी बातें ये कर रहा है। बताने का मकसद ये कि जब ये अपनी कोई दलील लेता है तो ये इस तरह करता है, बहुत बड़ी किताब है जी, और जब अहले सुन्नत की दलील हो तो कहता है वो जाली रिवायतें हैं और दूर की किताब से है, ये कोई इल्मी बंदा नहीं कह सकता, नहीं कर सकता है। ये धोखेबाज और फ्रॉडिया आदमी ये करेगा, इल्मी आदमी, मुहक्किक आदमी ऐसी बात नहीं करेगा। अब खुद अंदाजा लगाएं कि किस तरह अवाम के साथ ये धोखा करता है। अवाम समझते हैं कि जनाब अली हवाले देता है, ये किताबों के बारे में कहता है, ये सच कहेगा। हमने कई मरतबा वीडियोस आपको बताई हैं और दिखाई हैं कि पिछली वीडियो में कुछ कहता है और अगली वीडियो में कुछ और कहता है। जिस तरह अल मुदव्वरतुल कुबरा के बारे में हमने वीडियो बनाई थी कि इंजीनियर मिर्जा की दुम कट गई, उसमें भी ये कहा था कि अल मुदव्वरतुल कुबरा जो इमाम मालिक की तरफ मंसूब है, सही सनद से साबित नहीं है, और बाद में कहता है कि वो तो जनाब अली इमाम मालिक के शागिर्द ने डायरेक्टली इमाम मालिक से सवाल किए, इमाम मालिक ने जवाब दिए हैं। ये तो मोता से भी ज्यादा उस किताब की अहमियत है। आपको बताना मकसद ये है कि आपके साथ किस तरह धोखा हो रहा है और किस तरह आपके साथ ये फ्रॉड हो रहा है, और आपको ये इल्मी किताबी नारे के पीछे लगा के अवाम के साथ ये किस तरह धोखा कर रहा है, आप खुद फैसला करें।